बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। जमात पाँचवीं के उर्दू किताब। तो आज चैप्टर नंबर 8वां का पार्ट नंबर 2 है। मौजू है जूते की कहानी का। पार्ट नंबर 2 है। तो मैं पार्ट नंबर 1 में मैं आप लोगों को यहाँ तक पढ़ाई किया गया था। तो आज मेरा पढ़ाई यहाँ से शुरू करने के लिए जा रहा हूँ। तो यहाँ से पढ़ाई करना है, तो आप ध्यान से देखिए। तो मैं जूते की कहानी पूरा डिटेल में नहीं पढ़ाई कर लूँगा, तो आप इस पे ध्यान देना है, क्योंकि इसमें डिटेल में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो आप इस पर थोड़ा ध्यान देकर आप यानी देखिए, ठीक। तो आप देखें, लेकिन इस पर किसी को उतरना नहीं चाहिए। मुझ यानी मुझको आप अपनी जगह जलील समझे तो समझा करें, लेकिन मैं अपने में कोई जलील बात नहीं पाता। मैं जिस चीज़ से बना हूँ, इसी चीज़ से आपका जिस्म भी बना है। मरने के बाद मेरी हालत आपसे अच्छी रही है। मैं तो सड़ने गलने से बच गया और आपके पाँव का लिबास बन गया, लेकिन आपकी खाल मरने के बाद कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकती। मैं जूता होने में अपनी कोई ज़ल्लत नहीं समझता। अगर मैं बादशाह या किसी अल्लाह वाले नेक यानी पैर मशीद का जूता होता, तो आप आंखों से लगते। अगर किसी उस्ताद का जूता होता, तो आप मुझे सीधा करते। बाज़ सूरतों में मेरी मार भी मज़े से खाते। शायद इस ज़माने की नई रोशनी की आपको खबर नहीं। अच्छी हजरात, बड़ी बड़ी ऊंची सरकारों में जूते अंदर बेतकलीफ जाते हैं, और टोपी जिसको आपने सर चढ़ा रखी है बाहर ही रह जाती है। अब बताइए, जूता होने में मेरी आबरू कैसे कट गई। अब मैंने देखा कि मेरा जूता मुझे और जलील कर रहा है। मुझे बड़ा गुस्सा आया, लेकिन सोबत किया और कहा, ए कमीने जूते, तुझको कुछ खबर भी है। अल्लाह ने खुद तुझे जलील समझा। हज़रत मूसा जब दरबार इलाहे में पहुंचे तो हुक्म हुआ, अपने जूते उतार डालो। अब देख, यह है तेरी इज्जत सबसे बड़े दरबार में। जूता बोला, बेशक ये सही है, लेकिन जहाँ तक मैंने उनके साथ गया, वहाँ तक आप तो क्या बड़े बड़े नहीं पहुँच सकते। खुदा की क़ुर्बत के लिए ज़रूर था कि मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया के तमाम नुमाइशों से बरी हो जाए। आखिर में तंग आ गया और पूछा, अच्छा ये तो बताओ कि क्या सचमुच तुम मुझसे अच्छे हो। जूता बोला, मैं क्या जानूं कौन अच्छा है और कौन बुरा। हाँ, मुझे ये मालूम है कि जो अपने फ़राइज़ और हुकूक अमदागी और मुस्तैदी से अदा करें, वो अच्छा है। मेरी ज़बान से निकला, बेशक। जूता फौरन खुशी से बोला, तो फिर मैं आपसे अच्छा हूँ। देखिए, अल्लाह ने मुझे आपके सरत किया। आपने जो काम लेना चाहा, मैंने यानी गसर नहीं किया। आप मुझको पहनकर बुरे काम करने लगे। आप दूसरों को दुख पहुंचाने गए। आप झूठी गवाहियां देने गए। आप चोरी करने लगे। आप मस्जिदों से मुझे उठा लाए। मैंने फरमान बरदरी से इनकार तो नहीं किया। आप मुझे पहनकर नजासत में चले गए। ठीक अजीज स्टूडेंट, एक बार फिर से देखें आप। लेकिन इस पर किसी को उतरना नहीं चाहिए। मुझको आप अपनी जगह जलील समझे तो समझा करें, लेकिन मैं अपने में कोई
اپنے میں کوئی ذلیل بات نہیں پاتا. میں جس چیز سے بنا ہوں اسی چیز سے آپ کا جسم بھی بنا ہے. مرنے کے بعد میرے حالت آپ سے اچھی رہی ہے. میں تو سڑنے گلنے سے بچ گیا اور آپ کے پاؤں کا لباس بن گیا، لیکن آپ کی کھال مرنے کے بعد کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی. میں جوتا ہونے میں اپنی کوئی ذلت نہیں سمجھتا. اگر میں بادشاہ یا کسی اللہ والے نیک پیر مسجد کا جوتا ہوتا تو آپ آنکھوں سے لگتے. اگر کسی استاد کا جوتا ہوتا تو آپ مجھے سیدھا کرتے. بعض صورتوں میں میری مار بھی مزے سے کھاتے. شاید اس زمانے کی نئی روشنی کی آپ کو خبر نہیں. اچھی حضرات، بڑی بڑی اونچی سرکاروں میں جوتے اندر بے تکلیف جاتے ہیں اور ٹوپی جس کو آپ نے سر چڑھا رکھی ہیں باہر ہی رہ جاتی ہیں. اب بتائیے جوتا ہونے میں میری ابرو کیسے گٹ گئی؟ اب میں نے دیکھا کہ میرا جوتا مجھے اور ذلیل کر رہا ہے. مجھے بڑا غصہ آیا، لیکن صحبت کیا اور کہا، اے کمینے جوتے، تجھ کو کچھ خبر بھی ہے. اللہ نے خود تجھے ذلیل سمجھا. حضرت موسیٰ جب دربار الہی میں پہنچے تو حکم ہوا، اپنے جوتے اتار ڈالو. اب دیکھیے ہے، تیری عزت سے بڑے دربار میں جوتا بولا، بے شک یہ صحیح ہے، لیکن جہاں تک میں آپ کے ساتھ گیا وہاں تک آپ تو کیا بڑے بڑے نہیں پہنچ سکتے. خدا کی قربت کے لیے ضروری تھا کہ موسیٰ علیہ السلام دنیا کے تمام نمائشوں سے بری ہو جائے. آخر میں تنگ آ گیا اور پوچھا، اچھا یہ تو بتاؤ کہ کیا سچ مچ تم مجھ سے اچھے ہو؟ جوتا بولا، میں کیا جانوں کون اچھا ہے اور کون برا. ہاں، مجھے یہ معلوم ہے کہ جو اپنے فرائض اور حقوق عمدگی اور مستعدی سے ادا کریں وہ اچھا ہے. میری زبان سے نکلا بے شک. جوتا فوراً خوشی سے بولا، تو پھر میں آپ سے اچھا ہوں. دیکھیں، اللہ نے مجھے آپ کے ساتھ کیا ہے. آپ نے جو کام لینا چاہا میں نے عذر نہیں کیا. آپ مجھ کو پہن کر برے کام کرنے لگے. آپ دوسروں کو دکھ پہنچانے گئے. آپ جھوٹی گواہیاں دینے گئے. آپ چوری کرنے لگے. آپ مسجدوں سے مجھے اٹھا لائے. میں نے فرمان برداری سے انکار تو نہیں کیا. آپ مجھے پہن کر نجاست میں چلے گئے. ٹھیک عزیز اسٹوڈنٹس، تو آج میرا موضوع میں یہاں ختم کرنا چاہتا ہوں. تو عزیز بچوں، آپ بھی یعنی جوتے کی کہانی کو آپ خود بھی بار بار پڑھائی کیا کر لو، تاکہ اس سے آپ کو ایک اچھا کہانی سننے میں ملیں گے اور آپ کو دوسروں کے سامنے یعنی موقع ملے گا کہ آپ جوتی کی کہانی دوسرے یعنی آپ کے ساتھیوں کو یا کلاس کے بچوں کو سننے کا بھی موقع مل جائے گا. تب تک خدا حافظ، والسلام علیکم.